बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बादो फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा औरसनल किताब अल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। फिर हमने अपने किताब का वारिस उन लोगों को बनाया जिन्हें हमने अपने बंदों में से मुस्तफ़ा करार दिया। यकीनन कुरान के वारिस ख़ास हस्तियाँ हैं और उनमें सबसे पहले जिस हस्ती को वारिस कुरान बनाया गया वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, और उनके बाद 12 अइम्मा को और अहले बैत अलैहिस्सलाम को, जिनमें फ़ातिमतुज़ ज़हरा भी हैं। और वारिस कुरान से मुराद कि उन्हें अल्लाह ने किताब का इल्म अता किया और उसके बातिन के मारिफ भी अता किए, ज़ाहिर के कुरान के मानी को भी बयान किया और बताया। जैसे कुरान ख़ुद कहता है फ़ी तिब्यान कुल्लि शै, कि इसमें हर चीज़ का बयान है। लिहाजा जैसे कि ज़ियारत वारिसा के अंदर जुमले हैं अस्सलामु अलैका या वारिस आदम सफ़वतिल्लाह, कि मेरा सलाम हो उस पे जो आदम के वारिस हैं। अस्सलामु अलैका या वारिस नूह नबील्लाह, नूह नबी के वारिस पे सलाम। मूसा कलीमुल्लाह के वारिस पे सलाम। ईसा रूहुल्लाह के वारिस पे सलाम। और इसी तरह मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वारिस पे सलाम, अली के वारिस पे सलाम। तो ये सारी हस्तियाँ जो हैं ये अम्बिया के इल्म के भी वारिस हैं, उनके कमालात के भी वारिस हैं। तो तमाम किस्म के कमालात अल्लाह ने इनको अता किए। इसी तरह इस कुरान की आयत में भी और बाज़ रिवायात भी ये बयान कर रही हैं कि ये वारिस हैं। यहाँ पे हाफिज़ कंदोज़ी आलिम दीन ने जनाबिल मुक़द्दस सफ़ा 479 पे एक रिवायत इसी आयत के ज़िमन में ज़िक्र की है। कद वलदनी रसूलुल्लाह व अना आलम किताब अल्लाह। इमाम सादिक फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह का मैं बेटा हूँ और मैं अल्लाह की किताब का सबसे बड़ा आलिम हूँ। वफ़ी ख़बर बदउल खल्क़, इस कुरान में मखलूक के इब्तिदा की खबर भी है। वमा हुवा काइनुन इला यौमिल क़ियामा, और जो क़यामत तक होने वाला है वो उस किताब के अंदर है। वफ़ी ख़बर उस्समा व ख़बर उल अर्ज़, इसी कुरान में आसमान की खबर भी है, ज़मीन की खबर भी है। व ख़बर उल जन्ना व ख़बर उन नार, इमाम फरमाते हैं इसी कुरान में जन्नत की खबर भी है, जहन्नम की खबर भी है। व ख़बर माकान, और जो साबिक़ा ज़माना में हुआ उसके बारे में भी खबर मौजूद है। व अना आलमु ज़ालिका कुल्लहु, तो मैं ये सारी चीज़ें जानता हूँ। कन्नमा अंजुरु इला कफ़ी, गोया कि मैं अपनी हाथ की हथेली की तरफ देख रहा हूँ और सारी चीज़ें मेरे ऐसे ही सामने जैसे हाथ की हथेली मेरे सामने है। इन्नल्लाह यक़ूल फ़ी तिब्यान कुल्लि शै, खुद अल्लाह कहता है कि इस कुरान में हर चीज़ का बयान है, और वो बयान इमाम अलैहिस्सलाम और सारे अइम्मा जानते हैं। जैसे कि खुद सूरह यासीन में है वकुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमाम मुबीन, कि हमने हर चीज़ का इल्म इमाम मुबीन में रख दिया है। तो हर इमाम मुबीन है
اور ہر چیز کا علم اللہ نے انہیں عطا کیا۔ یہ خود قرآن بھی کہہ رہے ہیں اور رسول خدا کا فرمان بھی بتا رہے ہیں، انا مدینۃ العلم وعلی بابھا من اراد العلم فلیات الباب، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، جس کو علم چاہیے علی کے ذریعے سے لے۔ اور امام فرماتے ہیں اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے کتاب کا وارث بنایا ان اپنے بندوں کو جن کو ہم نے چن لیا، جن کو ہم نے مصطفیٰ بنا لیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جن ہستیوں کو اللہ نے چنا، برگزیدہ کیا، ان کو کتاب کا وارث بھی بنا دیا۔ فَنَحْنُ الَّذِينَ اصْطَفَاهُمُ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ، امام فرماتے ہیں ہم بھی وہ ہیں جنہیں اللہ نے مصطفیٰ بنایا ہے، جنہیں اللہ نے برگزیدہ کیا ہے، جنہیں اللہ نے چن لیا ہے۔ وَنَحْنُ وَرِثْنَا هَذَا الْكِتَابَ فِيهِ تِبْيَانُ كُلِّ شَيْءٍ، ہم ہی اس کتاب کے وارث ہیں جس میں ہر چیز کا بیان بھی موجود ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امام علیہ السلام نے جمع کا صیغہ استعمال کر کے سب اہل بیت کے لیے، چہاردہ معصومین کے لیے، فاطمہ الزہرا بھی ان میں شامل ہیں، کتاب کے وارث ہیں، یعنی کتاب کا علم رکھتے ہیں۔ ہر چیز جو اللہ نے قرآن میں وما رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کہ ہر خشک و تر کا ذکر قرآن میں ہے، لیکن جانتے کون ہیں؟ وہ جو وارث قرآن ہے، جنہیں علم خدا کی طرف سے ملا، جو علم لدنی کے مالک ہیں، جو سلونی کے دعوے دار ہیں، لہذا علم ان کے پاس ہے۔ ان سے ہمیں قرآن بھی سمجھنا ہے، اہل بیت سے قرآن بھی سمجھنا ہے، اور پورا دین ان سے ہم نے سمجھنا ہے، ان کی سیرت سے، ان کے اقوال سے، ان کے افعال سے۔ تو جو قرآن کو بھی سمجھنا چاہتا ہے اسے اہل بیت کے بغیر پورا قرآن سمجھ نہیں آئے گا۔ ہاں کچھ چیزیں ظاہری طور پہ سمجھ آ جائیں گی، لیکن جو مکمل خدا کے ارادے کو سمجھنا، قرآن سے کیا مراد ہے اس متکلم کی، اس کا ظاہر کیا ہے، اس کا باطن کیا ہے، اس میں عام کیا ہے، اس میں خاص کیا ہے، اس میں مطلق کیا ہے، اس میں مقید کیا ہے، ناسخ کون سا ہے، منسوخ کون سا ہے، یہ تمام چیزیں جو قرآن کی ہیں، اس کو سمجھنے کے لیے جیسے کتاب خدا کی طرف سے آئی ہے، اس کتاب کے معلم بھی ہر زمانے میں اللہ کی طرف سے ہونے چاہیے، تبھی ہم صحیح کامل دین کو اور پروردگار کی معرفت کو ہم سمجھ سکتے ہیں، اور دین خدا کی معرفت کما حقہ تک ہم پہنچ سکتے ہیں۔ ورنہ اگر کوئی یہ دعویٰ کرے کہ اللہ کی کتاب ہمارے لیے کافی ہے، تو خود کتاب یہ کہہ رہی ہے کہ میں کافی نہیں ہوں، کیونکہ قرآن میں سورہ جمعہ میں هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ اس کتاب کی تعلیم دیتا ہے وہ حبیب خدا اور دانائی سکھاتا ہے۔ تو اس کا مطلب فقط کتاب کافی ہوتی تو معلم بھیجنے کی ضرورت کیا تھی؟ اور وہی معلم پھر دنیا کو سمجھا رہے ہیں کہ اگر تمہیں قرآن بھی سمجھنا ہے تو ایک قرآن ناطق کی ضرورت ہے، اگر تمہیں قرآن سمجھنا ہے، ہر زمانے کی ضروریات کو قرآن سے لینا ہے، تو ہر زمانے کے لیے ہادی بھی خدا کی طرف سے ہونی چاہیے۔ انت منذر ولکل قوم ہاد، اے حبیب آپ کا کام لوگوں خدا کے عذاب سے ڈرانا ہے، اور ہم نے ہر قوم کے لیے ایک ہادی کرا، یہ اللہ کی طرف سے ہادی ہے، ہر زمانے کے لیے ایک ہادی خدا کی طرف سے ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔